करते हैं। दिलचस्प वाकया नाज़रीन आपको सुनाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब समाअत हो रही थी तो अंदर डायलॉग हुआ पश्तो में सिराजुल हक साहब का और चीफ जस्टिस साहब का। ये बताइएगा वो डायलॉग क्या है? वो उन्होंने कहा कि ज़पदे पुख्तो बाने हम पोएगम और पुख्तो की खबर कौल शम। तो मैंने उनको शाबाश दी। मतलब तो बता दें, इमरान खान को भी पश्तो नहीं आती, उनको भी बताएं चीफ जस्टिस क्या कह रहे थे। चीफ जस्टिस यही कह रहे थे कि मैं तिरछी टोपी वाले क्यों मशहूर हैं आप? तो तिरछी टोपी वाला नहीं हूँ। ये मेरी टोपी है, मेरी वालिदा ने मेरे सर पर ऐसे ही रखी थी, वो प्यार करती थी। सबसे ज्यादा कौन आपको सीरियस लगा मुज़ाकराती अमल में? बस आखिरी बात। मेरे ख्याल में सब चाहते हैं कि कोई रास्ता निकले, सब। मैं हूं टिक्का खान सानी और इस वक्त मैं सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हूं। मेरे साथ मौजूद है अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक। इनसे हम बात करेंगे आज कुछ खुल के। सिराजुल हक साहब, ये बताइएगा कि वाक़तन जमात इस्लामी खुद मैदान में उतरी है सियासी डायलॉग के हवाले से? ये मुल्क हमारा है, न सिर्फ ये शहबाज शरीफ का है, न इमरान खान का है, न जरदारी साहब का है, न किसी और, ये हम सब का है। अब इस मुल्क में आग लगी है, इस मुल्क में रोज़ाना लाखों लोग आटे के लिए ट्रकों के पीछे लगे हैं, माएँ बहनें और बेटियां उसमें मर जाती है। तो यह हम सब के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया तो है। अब इन हालात को ठीक किसने करना है? ज़ाहिर है पीडीएम और पीटीआई की हुकूमत है, तो आप लोगों ने देखी है। इलेक्शन इसका इलाज है। अब इलेक्शन पर एक ज़बरदस्त इख्तिलाफ है, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि इलेक्शन के मौजू पर हमारे मुल्क में खाना जंगी हो, फसाद हो। चूँकि इलेक्शन में हम खुद हिस्सा ले रहे हैं, हमने हर हल्के में अपनी उम्मीदवारान का चुनाव करना है। तो बाबा अब किसी एक पार्टी की मर्ज़ी पर इलेक्शन कैसे हो? तो मैं चाहता हूँ कि तमाम सियासी जमातें मिलकर एक मुत्तफ़िका डेट पर इत्तेफाक कर ले, और इसी के लिए हमने मुख्तलिफ़ सियासी जमातों से बातचीत शुरू की। मुझे खुशी है कि आज तकरीबन तमाम सियासी जमातों ने मुज़ाकरात की ज़रूरत को महसूस किया है और सब चाहते हैं कि इस दलदल से किसी तरीके से निकले। इस वक्त तो आपका सुप्रीम कोर्ट भी मुश्किल में है और इलेक्शन कमीशन भी मुश्किल में है, तमाम सियासी जमातें। मैंने आज चीफ जस्टिस को यही कहा कि आपने इतना बड़ा बाल अपने जेब में डाला है, तो इस बाल को आप सियासतदानों के जेब में डाले, वो ख़ुद तय कर ले कब इलेक्शन करते हैं और कब नहीं करते हैं। दिलचस्प वाकया नाज़रीन आपको सुनाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब समाअत हो रही थी तो चूँकि चीफ जस्टिस का ताल्लुक़ पंजाब से है और सिराजुल हक साहब का ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है। वैसे तो दोनों पाकिस्तानी हैं, सूबाई बात तो मैं कर नहीं रहा, लेकिन ज़बान की बात हो रही है, मादरी ज़बान की। तो अंदर डायलॉग हुआ पश्तो में सिराजुल हक साहब का और चीफ जस्टिस साहब का। ये बताइएगा वो डायलॉग क्या है? वो क्या रिकॉर्ड का हिस्सा होगा? ज़रा मनोअन बताइएगा। देखिए, मैंने अपनी गुफ्तगू के दौरान उनको यही कहा कि आपका ताल्लुक़ पंजाब से है। एक और सेंस में कहा कि पंजाब की इस वक्त जो सिचुएशन है, ख़ासकर गंदम की कटाई, फसल की कटाई, और ये बहुत अहम होता है पंजाब में। पंजाब में फसल ख़राब हो तो पूरे मुल्क में और गंदम तो कम होता है। तो उन्होंने इस पर ज़रा क्लियर किया कि मैं पुश्तो भी जानता हूँ। फिर पुश्तो में उन्होंने गुफ्तगू भी शुरू की। क्या बोला? क्या उन्होंने कहा कि ज़पदे पुख्तो बाने हम पोएगम और पुख्तो की खबर कौल शम। तो मैंने उनको शाबाश दी कि बड़ी अच्छी बात है, आप मुझे भी इजाज़त है कि मादरी ज़ुबान में बात करूं। लेकिन बहरहाल मैंने उस पर उनको अप्रिशिएट किया कि वो पुश्तो जानते हैं, पुश्तो बोलते भी हैं। तो पंजाबियों के लिए इसका मतलब तो बता दें, इमरान खान को भी पश्तो नहीं आती, उनको भी बताएं चीफ जस्टिस क्या कह रहे थे। चीफ जस्टिस यही कह रहे थे कि मैं पुश्तो जानता हूँ और पुश्तो बोल सकता हूँ, और मेरा ताल्लुक़ पंजाब से सिर्फ नहीं है, पाकिस्तान से है, तो इसलिए मैं पाकिस्तानी हूँ। मैंने कहा कि आप है पाकिस्तानी, लेकिन पंजाबी होने के नाते, पंजाब में पैदाइश होने के नाते आपको फसल की कटाई, गंदम की कटाई का मौसम मालूम होगा कि किस वक्त में लोग कटाई करते हैं, और उस दौरान अगर इलेक्शन हो तो फसल की कटाई और गंदम की कटाई पे क्या असरात होंगे। इसलिए इन तमाम लोगों की मुश्किलात को देखकर इलेक्शन के लिए तारीख़ का तयन हो। अभी तक नाजरीन ये देखिएगा, पसीना देख सकते हैं सिराजुल हक साहब के चेहरे पे, पेशानी पे गर्मी है। सफ़र किया लाहौर से, कहाँ से आए हैं यहाँ पे, कैसे पहुँचे आप? समर बाग से, दीर से। अच्छा, मुझे चलते चलते सिर्फ इतना बता दीजिएगा, आपकी अब तक किन किन लोगों से बात हुई और लोग जो है वो क्या चाहते क्या हैं? चीज़ फंसी कहाँ हुई है? सिराजुल हक साहब आज खुल के बताइएगा। लोग यही चाहते हैं कि मुल्क तरक्की करे,
اور سیاستدان یہی چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو ایسا جو ان کی مرضی کے مطابق ہو. ہماری جتنے لوگوں سے ملاقاتی ہوئی ہے ان سے یہی بات ہم نے کی ہے کہ الیکشن ایسے ہو جس کے نتیجے میں پاکستان میں مزید انتشار، فساد، جھگڑے، خانہ جنگی نہ ہو. یہ تبھی ممکن ہے کہ ایک پیسفل الیکشن ہو. اور یہ 3 بنیادی بڑے ادارے ہیں، مؤثر ادارے ہیں، پاورفل ادارے ہیں، الیکشن کمیشن، سپریم کورٹ اور اسٹیبلشمنٹ، یہ الیکشن میں غیر جانبدار ہو. ترچھی ٹوپی والے کیوں کہتے ہیں آپ کو؟ ترچھی ٹوپی والے کیوں مشہور ہیں آپ؟ وہ ہوتا ہے نا. میں تو ترچھی ٹوپی والا نہیں ہوں، میں سراج الحق ہوں اللہ کا. نہیں لیکن آپ کی کیپ جو ہے اس کے بارے میں سوال جنم لیتا ہے کہ یہ میری ٹوپی ہے، میری والدہ نے میری سر پر ایسے ہی رکھی تھی. وہ پیار کرتی تھی اسی انداز میں، اس کو پسند کرتی تھی. پھر وہ رحلت کر گئی، لیکن بہرحال اس کی ادا، اس کی آنا، اس کا احترام اور اس کی عزت کے خاطر ویسی میرے ساتھ. سب سے زیادہ کون آپ کو سیریس لگا مذاکراتی عمل میں؟ بس آخری بات. میرے خیال میں سب چاہتے ہیں کہ کوئی راستہ نکلے. سب جماعتیں چاہتی ہیں کوئی راستہ نکلے، یہ کہنا ہے سراج الحق کا. اور اس وقت یہاں موجود تھے سپریم کورٹ کے اندر. یوزلی پارلیمنٹ ہاؤس میں ملتے تھے، آج سپریم کورٹ میں بھی سراج الحق نے دل کی باتیں کی. ٹوپی کا راز بتایا کہ ترچھی ٹوپی بنیادی طور پر ان کی والدہ نے جب وہ اسکول جا رہے تھے تو اس وقت ان کو پہنائی گئی تھی. تو اس کے بعد پھر یقیناً اب وہ اسی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا کے اب ہر موقع پہ، ہر میٹنگ میں، ہر اجلاس میں ٹوپی کو تھوڑا سا ترچھا رکھتے ہیں. یہ ماں کی یاد بھی ان کو رہتی ہے. اور ساتھ ساتھ سراج الحق نے تمام سیاسی جماعتوں سے ڈائیلاگ کا عمل شروع کیا. اور میں نے سوال جو پہلا کیا تھا کہ اشارہ یہ ابہام پایا جا رہا تھا، آج انہوں نے کلیئر کر دیا کہ کسی اشارے پہ نہیں. سیاسی لوگ ہیں ریاست میں، سپریم کورٹ، الیکشن کمیشن اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی اسٹیبلشمنٹ، 3 ایسے ادارے ہیں جس کے بارے میں انہوں نے واضح کیا ہے کہ بنیادی طور پہ ان کا نیوٹرل رہنا ضروری ہے. اور یقیناً اس کے کردار کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ یقیناً سب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ایک دن الیکشن ہو، سب پاکستان کو خوشحال اور ترقی یافتہ پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. یہ تھا امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا مختصر سا آج کا انٹرویو جو میں اپنے ویورز کو دینا چاہ رہا تھا تاکہ ان کو پتہ چل سکے کہ جس شخص نے، سراج الحق نے پاکستان میں سیاسی ڈائیلاگز کا بیڑا اٹھایا ہے، سیاسی ڈائیلاگ کا آغاز کیا. اس کے بعد یوں تو ANP عوامی نیشنل پارٹی بھی میدان میں آ گئی، باقی سیاسی جماعتیں بھی میدان میں آ گئیں مذاکرات کے عمل کے. لیکن سب سے پہل جو کی اس نظام میں، اس خاموشی میں جو جمود ٹوٹا، وہ سراج الحق اور امیر جماعت اسلامی کی طرف سے تھا. بڑا فیصلہ، عمران خان، وزیر اعظم شہباز شریف، اس میں تمام سے روابط ہوئے، ملاقاتیں ہوئیں. اور یہ کسی نہ کسی نتیجے پر امید ہے کہ سپریم کورٹ اگر نہیں پہنچتی تو یقیناً یہ راستہ ضرور نکالیں گے تاکہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر بھی عمل ہو، آئین بچے، نظام بچے، ملک بچے، خوشحالی ہو، ترقی ہو، امن ہو، الیکشن ہو اور سب اس کو قبول کریں. اور ان کا یقین ہے سراج الحق کا کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک دن الیکشن پر متفق ہوں گی. یقیناً ٹیکا خان ثانی کو سپریم کورٹ سے اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.